अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब मेराज को लेकर एक सवाल ये होता है, जब भी शब मेराज आती है हर साल ये सवाल उम्मत के जहनों में डालने की कोशिश की जाती है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को अपनी सर की आंखों से नहीं देखा, क्योंकि अल्लाह ताला एक ऐसी ज़ात है जिसका इदराक नहीं किया जा सकता। और इसी आयत को लेकर और बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हदीस पाक को लेकर जो आपसे जब पूछा गया तो आपने ये फरमाया, ला तुदरिकुल अब्सार, उससे कोई आंख नहीं देख सकती। तो चलिए आज हम इस पर बात करेंगे, क्या हुज़ूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शब मेराज में अल्लाह के दीदार से अपनी आँखों को ठंडा किया? क्या अपनी सर की आँखों से अल्लाह को देखा है या नहीं देखा है? देखा है तो किस कैफियत से देखा है? या ख्वाब में देखा है या बेदारी में देखा है? इंशाअल्लाह ताला कुरान और सुन्नत की रोशनी में आप तक ये बात पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना व हबीबिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व शफीना व हबीबिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सल्लल्लाहु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। देखिए, हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में कुरान मजीद सबसे पहले हम देखते हैं, क्या अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी सर की आंखों से अल्लाह को देखा? तो सूरह नजम की अगर हम 11 नंबर और 12 नंबर 13 नंबर ये आयतें अगर 17-18 तक हम पढ़ेंगे, हमको मालूम होगा अल्लाह ताला ने यहाँ पर तज़किरा ही इस बात का किया है, अफा तुमारूनहु अला मा यरा, यानी तुम उस बात पर क्या झगड़ा करते हो जिसको महबूब ने देखा। यानी कुरान मजीद खुद इस तरफ रहनुमाई करता है कि हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो जलवे देखे अल्लाह के, क्या उम्मत उसमें झगड़ा करती है, झगड़ती है कि देखा नहीं देखा? इसमें पढ़ते हो कुरान खुद कह रहा है, अफतुमारूनहु अला मा यरा, जो महबूब ने देखा क्या तुम उसके बारे में झगड़ा करते हो? आगे अल्लाह ताला फरमाता है कि महबूब ने तो उसे दोबारा देखा, यानी तुम एक बार के देखने पर झगड़ा करते हो, मेरे महबूब ने, मेरे नबी ने तो उस जलवे को 2 बार देखा, दोबारा देखा। बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि बार बार देखा। तो क्या देखा अल्लाह के रसूल ने? अब बहुत सारे लोगों का इसमें ये ख्याल होता है कि अल्लाह के रसूल ने जिब्रील को असली हालत में देखा। जिब्रील को अगर देखना होता तो अल्लाह ताला खुद फरमा देता कुरान मजीद में कि जिब्रील को देखा, नाम डिक्लेयर होता। अब जिब्रील को देखने की बात यहाँ दुरुस्त इसलिए नहीं होती कि अल्लाह ताला फरमा रहा है, लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा, आगे कि अल्लाह ने अपने हबीब के देखने की जो कैफियत थी, किसको देखा? फरमाया अपने रब की बड़ी निशानियां दिखी। तो क्या जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल से बड़े हैं? क्योंकि हुजूर से बड़े निशानियां अल्लाह ने दिखाई हैं, तो सबसे बड़ी निशानी क्या होगी? खुद अल्लाह की ज़ात। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम का मकाम हमारे नबी या किसी भी पैगंबर से बड़ा नहीं होता। जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते होते हैं और अंबिया इकराम अंबिया और रसूल होते हैं, जिनका मर्तबा कायनात में सबसे अफजल व आला होता है। तो यहाँ पर भी बात डिक्लेयर हो जाती है कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब को अपना जलवा, अपना दीदार कराया। अब इसकी जो हदीस पाक में वजाहत आती है, खुद हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जब पूछते हैं सहाबा इकराम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आपने अल्लाह को देखा? तो हुजूर अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हरगिज़ ये नहीं फरमाया कि मैं उसको कैसे देख सकता हूँ, कोई आंख उसको देख नहीं सकती, ऐसा नहीं है। बल्कि हुजूर अकरम ने इरशाद फरमाया, हाँ मैंने देखा, वो एक बेहतरीन खूबसूरत हसीन सूरत में जलवागर है। और एक हदीस पाक में ऐसा भी है कि हुजूर फरमाते हैं कि मैं उसको देखता हूँ या देखता रहता हूँ। मतलब ये है कि ये जो मेराज है, अल्लाह का दीदार है, मुझे 1-2 बार नहीं बल्कि हमेशा वो दीदार मुझको अल्लाह ताला अता फरमाता है। अब 27वीं शब मेराज को अल्लाह ने अलल ऐलान दुनिया को दिखाने के लिए ये मुझको अपने पास बुलाकर एक ऐलान के साथ दीदार अता फरमाया। इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया, क्या हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का दीदार अपनी सर की आंखों से किया है? आप फरमाते हैं कि हाँ किया है। जब आपसे पूछा गया कि अल्लाह को कैसे देखा जा सकता है, तो आपने इरशाद फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने
اپنے کلام کا شرف بخشا اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ذات کے دیدار سے مالا مال فرمایا. یعنی موسیٰ کو کلام کے لیے چنا اور مصطفیٰ کو دیدار کے لیے انتخاب فرمایا. یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے. اور خود ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب مرفوع حدیث ہے، خود حضور فرماتے ہیں کہ میں نے رب کو دیکھا، وہ ایک حسین صورت میں جلوہ گر ہے. ایک اور حدیث پاک میں اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، میں نے اپنے رب کو سر کی آنکھوں سے بھی دیکھا ہے اور دل کی آنکھوں سے بھی دیکھا ہے. پتہ کیا چلا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دیدار عطا فرمایا ہے، اپنی ذات کا دیدار عطا فرمایا ہے. یہ کہنا کہ بی بی عائشہ نے جو فرمایا لا تدرک الابصار، اسے کوئی آنکھ نہیں دیکھ سکتی. خود ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آیت کریمہ کے متعلق پوچھا گیا، لا تدرک الابصار یعنی اللہ کو کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، تو آپ نے فرمایا یہاں پہ ادراک کا لفظ ہے، بصیرت کا لفظ نہیں ہے. یعنی یہاں پر دیکھنے کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی ذات ایسی ہے جس کو کوئی سمجھ نہیں سکتا، ادراک نہیں کر سکتا اس کا. یہ نہیں فرمایا کہ آپ فرماتے ہیں کہ یہاں پہ رویت کا ذکر نہیں ہے، یعنی کہ ادراک اور ہے، رویت اور ہے. تو رویت کے معنی دیدار کے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ نہیں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، یعنی رویت اس کی کوئی حاصل نہیں کر سکتا، ایسا نہیں ہے، بلکہ ادراک حاصل کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ بہت بڑی شان کا مالک ہے. اسے ہر آنکھ نہ دیکھ سکتی ہے، نہ ہر ذہن اس کا ادراک حاصل کر سکتا ہے. یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا، اپنا دیدار بھی عطا فرمایا، اپنا ادراک بھی عطا فرمایا. جس طرح اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا. قرآن مجید میں خود اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کوئی انسان، کوئی بشر اس لائق نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے وہ کلام کر سکے یا اللہ تعالیٰ اس سے کلام کر سکے. لیکن وہیں موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کلام کیا، تو یہاں پر کیا بات ہوگی؟ موسیٰ علیہ السلام بھی تو بشر ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان سے کلام کر رہا ہے. بات یہ ہوگی کہ عام انسانوں کی بات ہو رہی ہے کہ عام انسان میں وہ قوت نہیں ہے، وہ لیاقت نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کر سکے یا وہ اللہ سے کلام کر سکے. ہاں، موسیٰ علیہ السلام عام بندے نہیں ہے، پیغمبر ہیں، تو پیغمبروں کی شان عام بندوں سے جدا ہوتی ہے، ان کی امتیازی شان ہوتی ہے، وہ عرفہ و اعلیٰ شان کے مالک ہوتے ہیں. اب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام سے بھی افضل ہیں، تمام پیغمبروں کے امام ہیں. تو جو امام ہوگا اس کی جو کوالٹی ہوگی، اس کی جو خصوصیت ہوگی، وہ تمام انبیاء سے افضل و اعلیٰ ہوگی. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آواز کے فیضان سے اور اپنی آواز کے شرف سے مالا مال فرمایا، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دیدار کے شرف سے مالا مال فرمایا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، دعا میں ہمیں یاد رکھیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.